मुकर्रम रसूल अकरम शहंशाह दुनिया हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गोद से लेकर गोद तक इल्म हासिल करो। हर एक शख्स ने सीखना है, लेकिन कब सीखना शुरू करे और कब तक सीखता रहे। नबी मुकर्रम रसूल अकरम शहंशाह दुनिया हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये हदीस हमारी रहनुमाई करती है, हमारी गाइडेंस करती है, हमें रास्ता दिखाती है कि जब बच्चा पैदा होता है, माँ की गोद में आता है, उस वक्त माँ उसको सिखाना शुरू करे, उस वक्त वालिदैन उसको सिखाना शुरू करे और उस वक्त तक वो सीखता रहे जब तक वो इस दुनिया में है। यानी कि कब्र तक जब तक नहीं पहुंच जाता उस वक्त तक इल्म सीखते रहे। तमाम फराइज़ का इल्म सीखना हर एक के लिए फर्ज है। कुरान मजीद में है कि इंसान और जिन को क्यों पैदा किया गया, वमा खलक़्तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून। अल्लाह ताला ने इंसानों और जिन्नों को पैदा किया अपनी इबादत के लिए। इबादत कैसे करनी है, आपने ये सीखना हर एक के लिए फर्ज है। वो तमाम चीजें जो आप पर फर्ज हैं, कैसे आप उन फर्ज को अदा करेंगे, ये सीखना हर एक के लिए फर्ज है। सीखने का फायदा क्या है? नबी मुकर्रम रसूल अकरम शहंशाह दुनिया हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ता है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ने के हर लफ्ज के बदले उसकी 4000 गुनाह माफ किए जाते हैं। 4000 नेकियां उसके नामा-ए-माल में लिखी जाती हैं, 4000 दर्जात बुलंद किए जाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम में कुल 19 अल्फाज हैं। इस तरह जो शख्स एक दफा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ता है, 76,000 गुनाह उसके माफ किए जाते हैं। 76,000 नेकियां उसके नामा-ए-माल में लिखी जाती हैं, 76,000 दर्जात बुलंद। देखिए सीखने का कितना फायदा हुआ। हर एक आपने काम करना है जायज, लेकिन जायज काम करने से पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ ले। हर दफा पढ़ेंगे, एक दफा पढ़ेंगे, 76,000 नेकियां नामा-ए-माल में आएंगी, 76,000 गुनाह आपके माफ होंगे, 76,000 दर्जात बुलंद होंगे। दिन में कितने मौके आते हैं, कितने काम करते हैं आप, कितनी दफा आप बिस्मिल्लाह पढ़ेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ने के ही बदले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की ही बरकत से आपकी कितनी मुश्किलात परेशानियां दूर होंगी, आपके कितने काम बन जाएंगे, दुनिया में भी कामयाबी होगी और फिर सीखने का देखिए फायदा। नबी मुकर्रम रसूल अकरम शहंशाह दुनिया हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में अर्ज की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कोई ऐसा तरीका बता दें कि जो दुआ करें वो कबूल हो जाए। नबी मुकर्रम रसूल अकरम शहंशाह दुनिया हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हलाल रोटी खाया करो, जो दुआ करोगे कबूल होगी। कमाना हर एक ना है, हर कोई कमाता है अपने लिए, अपने वालिदैन के लिए, अपने बहन भाइयों के लिए, अपने रिश्तेदारों के लिए। लेकिन जब हलाल रोटी कमाओगे, कुरान और सुन्नत के तरीके के मुताबिक तुम्हारा कमाना होगा, जो मांगोगे वो मिलेगा। सीखने का फायदा हुआ कि ना हुआ? हर काम करने से पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ोगे तो कितनी बरकतें आएंगी, कितनी राहतें मिलेंगी, कितने गुनाह माफ होंगे, सीखेंगे तो पता चलेगा। हर काम करना है, हर एक ने इस दुनिया में कुछ ना कुछ काम करना है। पेट इंसान के साथ लगा हुआ है, अपने लिए, अपने वालिदैन के लिए, अपने बहन भाइयों के लिए, अपने रिश्तेदारों के लिए, हर एक को काम करना है। हर एक कमाता है, हर एक की ख्वाहिश होती है कि ज्यादा से ज्यादा कमाओ, लेकिन
حاصل کر سکتی ہے۔ یہ طریقہ سیکھنا بڑا آسان ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حلال روزی کرو، جو دعا کرو گے قبول ہو جائے۔ اب جب حلال روزی کھا رہے ہو، حلال طریقے سے کما رہے ہو، قرآن و سنت کے طریقے سے کما رہے ہو، کیا تمہاری جب دعا قبول ہوگی پیسے مانگو گے ملیں گے نہیں؟ کیا تم جائیدادیں کوٹیاں مانگو گے ملیں گے نہیں؟ ملیں گے۔ سیکھنا لازمی ہے کہ نبی مکرم رسول اکرم شہنشاہ بن جائے۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص ماں کی چہرے کو ایک دفعہ پیار سے دیکھتا ہے، ایک دفعہ پیار سے دیکھتا ہے، مقبول حج کا ثواب اس کے نام۔ صحابہ رضی اللہ عنہ نے کیا صلی اللہ علیہ وسلم اگر کوئی ایک شخص اپنی ماں کے چہرے کو پیار سے ایک دن میں 70 دفعہ دیکھے تو نبی مکرم رسول اکرم شہنشاہ بن گیا۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نام اعمال میں 70 مقبول ہے جو کا ثواب ہے۔ سیکھنے کا فائدہ ہوا کہ نہ ماں آپ کے گھر میں موجود ہے، ماں کو تم دیکھتی بھی ہو، لیکن جب تمہاری نیت کی ہوگی یہ میری ماں ہے، نبی مکرم رسول اکرم شہنشاہ بن گیا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ماں کے چہرے کو پیار سے دیکھو، جب تم پیار سے دیکھو گے تو ایک مقبول حج کا ثواب ہے۔ کتنا فائدہ ہوا سیکھنے کا۔ ماں کے چہرے کو روز دیکھتے ہو لیکن نیت یہ کر کے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے آج پیار سے دیکھنا ہے تو ایک مقبول حج کا ثواب ہمارے نام آ جائے گا۔ حج کرنے کا کتنا خرچہ ہوتا ہے؟ اس دفعہ تقریباً 14-15 لاکھ روپیہ دے کر ایک بندہ حج پر گیا، ایک حج کے لیے 14-15 لاکھ روپیہ لگایا ہے۔ وہ بھی پتہ نہیں نصیب ہوگا، پیسے پاس ہوں گے، وہاں جانا نصیب ہوگا کہ نہیں ہوگا۔ یہاں نبی مکرم رسول اکرم شہنشاہ بن گیا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کی رحمت جوش میں آئی۔ ہر ایک کو موقع ہے دن میں روزانہ حج کرے، دن میں 70 حج کرنا چاہے 70 بھی حج کر سکتا ہے۔ طریقہ بڑا آسان ہے۔ ماں آپ کے گھر میں موجود ہے، نیت کر لینی ہے، پیار سے دیکھنا ہے، یہ نیت کر کے کہ نبی مکرم رسول اکرم شہنشاہ بن گیا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ اپنی ماں کی چہرے کو پیار سے دیکھو گے تو حج کا ثواب ملتا ہے۔ پھر نہ سیکھے تو کیا نقصان ہوتا ہے کہ نبی مکرم رسول اکرم شہنشاہ بن گیا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مسجد میں جو دنیاوی باتیں کرتا ہے، آپ مسجد میں آ جاتے ہیں اکثر لوگ باتیں بھی کاری ہوتی ہیں، دنیاوی جو باتیں کرتا ہے اس کے 40 سال کے نیک عمل ضائع ہو جاتے ہیں۔ نہ سیکھا علم، دین کا علم آپ پاس نہیں ہے، مسجد میں آ گئے آپ، اب آپ نے غلط بات بھی نہیں کی، کوئی غلط بات بھی نہیں کی، صرف دنیاوی بات کی ہے جس کا دین سے کوئی خاص تعلق نہیں ہے، اس موقع پر وہ بات کرنی نہیں ہے، 40 سال کے نیک عمل ضائع ہو گئے۔ اگر سیکھا ہوتا تو پتہ ہوتا کہ مسجد میں آنا ہے، کوئی فالتو بات نہیں کرنی، قرآن و سنت کے مطابق بیٹھنا ہے، اللہ کا ذکر کرنا ہے، تو کیا فائدہ نہیں ہوگا۔ اس لیے سیکھیں، ہر ایک نے سیکھنا ہے، دین کی ہر وہ چیز جو آپ پر فرض ہے اس کو سیکھیں، تاکہ یہ دنیا جو اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے پیدا کی ہے، اس دنیا میں بھی ہم خوشحال رہیں، دنیا کی جتنی نعمتیں اللہ